की क्या औकात थी। अरे मुसलमान कम होते हैं लेकिन हजारों पे गालिब हुआ करते हैं। आओ मैं इन उलमा की दुआएं लेकर के आपको बता दूं, करबला का मैदान करीब से आपको दिखा दूं कि मुसलमान हमेशा से कम रहे हैं लेकिन हजारों पे गालिब रहे हैं। कुरान में रब फरमाता है कम मिन फिअतिन कलीलतिन गलबत अला फिअतिन कसीरतन बिइज़्निल्लाह, कि बहुत सी थोड़ी जमातें कसीर जमातों पे गालिब आ जाती हैं अल्लाह के हुक्म से। मुसलमान हमेशा से कम रहे हैं और हजारों पे गालिब रहे हैं। करबला में तो 72 हैं। आओ जरा मुसलमानों की शान देखो, मुसलमानों का मकाम देखो, मुसलमानों की बहादुरी देखो। आज हमारे अंदर बुज़दिली आ गई ना, आज हम अपने बुजुर्गों की तारीख भूल गए, आज हम अपने असलाफ की तारीख भूल गए, आज हम अपने बुजुर्गों की हिस्ट्री को भूल गए। आओ जरा देखो यरमूक का मैदान है, यरमूक का मैदान रूम के ईसाई लाखों का लश्कर लेकर के मुसलमानों के मुकाबले के लिए आए और मुसलमान हजारों की तादाद में थे और उन ईसाइयों की मदद करने के लिए गस्सान का शहंशाह आया था जिसका नाम जबला था तो अरबी 60,000 फौज लेकर के आया था। उस फौज ने ईसाई धर्म कबूल कर लिया था। आकर के गस्सान का शहंशाह जबला इस रूम के बादशाह से कहता है, ये बादशाह तुम अपना लाखों का लश्कर यहीं पर रखो, मैं 60,000 फौज लेकर के मैदान में जा रहा हूं क्योंकि वो भी अरबी है और हम भी अरबी हैं। अरबों का खून गर्म होता है और रूमियों का खून ठंडा होता है, इसलिए मैं जाता हूं 60,000 फौज लेकर। और तुम देखो हम इन मुसलमानों को कैसे धूल चटा के आते हैं, इनका खून भी गर्म है, हमारा खून भी गर्म है। अरे दुनिया पुकार के कहती है, ए जबला ये तो तेरी अकल मारी गई है, मुसलमानों को कामयाबी खूने अरबी की वजह से नहीं मिलती है, मुसलमानों को कामयाबी मिलती है तो रसूले अरबी की वजह से मिलती है, मदीने वाले मुस्तफा के सदके में मिलती है। जबला 60,000 की फौज लेकर के आया। इधर मुसलमानों के लश्कर के जो अमीर थे उनका नाम था हजरत अबू उबैदा इब्ने जर्राह। उन्होंने कहा मुसलमानों बताओ कितना लश्कर भेजा जाए इनके मुकाबले के लिए। एक सहाबी खड़े होके बोले तमाम फौज को भेज दिया जाए, हजारों की तादाद में जितनी फौज है अपनी सबको इसके मुकाबले के लिए भेज दिया जाए। एक सहाबी खड़े हो गए, कारी साहब क्या मुसलमानों की शान रही है, आपका ईमान ताजा हो जाएगा। अगर ईमान के हरारत पैदा ना हो जाए तो आप कहना मैं ऐसा वाकया पेश करने जा रहा हूं। एक सहाबी खड़े हो गए, बोले अरे इन्हें इतनी अहमियत दी जा रही 60,000 को जिनके लिए पूरी फौज भेजी जाएगी। अरे इन 60,000 के लिए इतनी फौज नहीं भेजी जाए, बल्कि मेरा मशवरा यह है कि इन 60,000 के लिए 5,000 मुसलमान काफी रहेंगे, इनके लिए इतनी फौज ना भेजी जाए। एक सहाबी और खड़े हो गए, बोले अरे कैसी बात करते हो, इन 60,000 को इतनी इज्जत दी जा रही है, इन्हें इतनी अहमियत दी जा रही है, इनके लिए 5,000 फौज भेजी जाएगी। कहा फिर कहा मेरा मशवरा यह है कि इस फौज के लिए 3,000 मुसलमान काफी रहेंगे, सिर्फ 3,000 भेज दिए जाएं। एक सहाबी और खड़े हो गए, बोले अरे 3,000 के लिए इनको इज्जत दे रहे हो, ये 3,000 भी ज्यादा रहेंगे। कहा फिर कहा इनके लिए तो 1,000 मुसलमान काफी रहेंगे, 1,000 मुसलमानों को भेज दो। बात इस पे तय हो गई कि 1,000 मुसलमानों को भेज दिया जाए। अब उलमा की दुआएं लेकर हजरत अबू उबैदा इब्ने जर्राह ने देखा कि हजरत सैफुल्लाह खालिद इब्ने वलीद खामोश बैठे हैं। कहा ए सैफुल्लाह खालिद इब्ने वलीद, वो सैफुल्लाह खालिद इब्ने वलीद, चाहे यहूदियों की तारीख हो चाहे ईसाइयों की तारीख हो, तारीख उठा करके देख लो, ईसाई और यहूदियों की तारीख में अगर बहादुरी के एतबार से सरे फहरिस्त जिस शख्सियत का नाम आता है उसी को दुनिया वाले सैफुल्लाह खालिद इब्ने वलीद के नाम से जानते हैं। ऐसा मर्द मुजाहिद, ऐसा बहादुर। बोले हजरत अबू उबैदा इब्ने जर्राह, अरे सैफुल्लाह तुम कुछ क्यों नहीं बोलते। सैफुल्लाह खालिद इब्ने वलीद ने कहा हुजूर अरे इनके लिए 1,000 लश्कर भेजा जाएगा, मेरा मशवरा यह है कि इन 60,000 के लिए सिर्फ 60 मुसलमान काफी रहेंगे। हाथ उठा के बोले सुभान अल्लाह, 60 मुसलमान काफी रहेंगे। अरे हजरत अबू उबैदा इब्ने जर्राह बोले अरे सैफुल्लाह खालिद इब्ने वलीद क्या 60,000 मुनासिब रहेंगे, क्या 60,000 ठीक 60,000 के बराबर में 60 मुसलमान काफी रहेंगे। तो सैफुल्लाह खालिद इब्ने वलीद का जवाब सुनो, कहते हैं ऐ अमीर लश्कर ये 60 मुसलमान मैंने आपका लिहाज करते हुए बोले हैं, वरना आप अगर इजाजत दे दो तो सैफुल्लाह तन्हा जाकर के इन 60,000 को धूल चटा के आता है और दुनिया वाले को दिखा देता है कि नबी के गुलाम ऐसे। नारे तकबीर, हाथों में जाकर जवाब दीजिए नारे तकबीर।
آج آپسی اختلاف نے ہماری جڑیں کھوکھلی کر دی. یہ تھے مسلمان. بولے میں نے آپ کا لحاظ کرتے ہوئے 60 مسلمان بولے, ورنہ اکیلے آپ اجازت دے دیں تو میں اکیلا جا کے ان کو دھول چٹا دوں گا. 60,000 اور کہاں 60 مسلمان. سیف اللہ خالد ابن ولید سے حضرت ابو عبیدہ ابن جراح بولے لے جائیے. 60 مسلمان لے کر کے میدان میں اترے. جبلہ کی فوج کہہ رہی تھی یہ اتنے سے لوگ کیا کرنے آ رہے ہیں, تو جبلہ موچھوں کو تاؤ دے کے بولا یہ معافی مانگنے آ رہے ہیں, اب یہ ہتھیار ڈالنے آ رہے ہیں ہمارے سامنے. لشکر دیکھ کر کے گھبرا گئے, اور جیسے ہی آگے بڑھے مسلمانوں سے ایک نے پوچھا کس لیے آ رہے ہو, تو مسلمانوں نے کہا تم نے ہی تو دعوت دے کے بلایا ہے, اب آ گئے ہم مقابلے کے لیے, آؤ مقابلہ کرنے کے لیے. تو کہا تم کو کچھ لگا نہیں, 60,000 کے مقابلے میں صرف 60 مسلمان آئے ہیں, کیا سوچ کر کے آئے ہو, کس پہ بھروسہ کر کے آئے ہو. تو کہا کہ تمہارے اس ٹوکری کا امیر کون ہے, تو بیچ میں سے صحابہ ہٹے, بیچ میں سے سیف اللہ خالد ابن ولید نکلے. جیسے ہی ان کو دیکھا جبلہ کانپ گیا, کہتا میں تمہیں پہچانتا ہوں, تم ولید کے بیٹے خالد لگ رہے ہو. کہا ہاں میرا ہی نام خالد ابن ولید ہے. کہا کہ تم کو تو میں بہت بڑا جنگ کا ماہر سمجھتا تھا, تم 60 مسلمان لے کر کے کٹوانے کے لیے آ گئے 60,000 سے. کہا یہ تو وقت بتائے گا کہ کون کتنے کم لے کر کے آیا ہے اور کون زیادہ لے کر کے آیا ہے, پہلے مقابلہ کر لیں. 60 مسلمان تاریخ بتاتی ہے جب 60,000 فوج میں گھسے تھے تو ایسا قتل عام ہو رہا تھا کہ گاجر مولی کی طرح کٹ کے زمین پہ گر رہے تھے. ادھر دھول اڑنا شروع ہو گئی, ادھر حضرت ابو عبیدہ ابن جراح نے مدینے کی طرف رخ کر کے کہا یا رسول اللہ میں نے 60 مسلمانوں کو آپ کی رحمت کے سہارے بھیج دیا ہے, آج اگر یہ مسلمان شہید ہو گئے تو میں مدینے میں گھسنے کے لائق نہیں رہوں گا. مدینے والے تانا دیں گے مجھ کو کہ 60 مسلمانوں کو کٹوانے کے لیے بھیج دیا, پوری فوج کو روکے رہا اور میں جا بھی نہیں سکتا. مجھ سے وعدہ کیا ہے کہ آپ یہیں پر رہنا, آپ کا آگے مت بڑھنا. اے میرے آقا کرم کیجئے, اے میرے آقا مدد کر دیجئے. یہ دعا کر رہے ہیں حضرت ابو عبیدہ ابن جراح, ادھر مسلمان تلوار چلا رہے ہیں. جب جب اللہ اکبر کی آواز آتی سمجھ جاتے ابھی مسلمان زندہ ہیں, جب جب نعرہ تکبیر کی آواز آتی سمجھ جاتے مسلمان ابھی حیات ہیں. جب دھول چھٹتی ہے تو تاریخ بتاتی ہے کہ وہ 60 مسلمان ہزاروں کو کاٹنے کے بعد میں ارے جبلہ سینکڑوں سپاہیوں کی لاشیں چھوڑ کر کے میدان سے بھاگتا نظر آ رہا تھا, اور 60 مسلمان پیچھے پیچھے نعرہ تکبیر بلند کر رہے تھے. اب سنا جھسیا کے زندہ دل مسلمانوں, ارے جب یرموک کے میدان میں 60 مسلمان 60,000 کو دھول چٹا سکتے ہیں تو کربلا کے میدان میں تو پھر بھی 72 تھے, اور 72 کے مقابلے میں 22,000 کی کیا ہوتی ہے. نعرہ رسالت, عظمت مصطفیٰ, شان صحابہ, شان اہل بیت, نعرہ حیدری, نعرہ حیدری, نعرہ حیدری, مسلک اعلی حضرت, نعرہ تکبیر, علماء اہل سنت. 60 مسلمان جب 60,000 کو دھول چٹا سکتے ہیں تو کربلا میں تو پھر بھی 72 ہیں, 12 زیادہ ہیں. آپ سوچو پھر وہ 72 کی شان کیا ہوگی. اس میں مولا علی شیر خدا کے شہزادے ہیں, اس میں مولا علی شیر خدا کے ایسے ایسے لخت